अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद बासत अली और इस वक्त मैं मौजूद हूं भोगीवाल तहखाना स्टॉप लाहौर के में। और मेरे साथ एक भाई मौजूद हैं। इनकी बहन जो कि दुल्हन, पहले दिन ही वो दुल्हन बनी थी और उसी दिन उन्हें जो है वो कत्ल कर दिया गया और इलेक्ट्रिक शॉक दे के उनका कत्ल हुआ है। कैसे कत्ल हुआ, क्या वाकया हुआ, वो जानेंगे उनके भाई से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। सर क्या वाकया हुआ, ज़रा बताएं। सर शादी को पहली रात को जब उसे रुखसत किया है तो वो यहाँ से गई है, तो जब सुबह हम नाश्ता लेके गए हैं तो हमें पता चला जी वहाँ पे एम्बुलेंस एक खड़ी थी, हमने देखी है। और घर वाले एम्बुलेंस में उस जिससे शादी हुई है, आसिफ उसका नाम है, उसे उन्होंने रखा हुआ है एम्बुलेंस में, उसे ऑक्सीजन वगैरह लगाई हुई है। तो हमें एकदम से परेशान हो गए, यार हमारी बेटी नहीं नज़र आ रही, मेरी बहन सवेरा जिसकी शादी हमने की है। वो पता चला जी, ऊपर हमें बताया गया जी वो ऊपर बेहोश है। वो जी बेहोश है। इन्होंने रात को कोयले जलाए हुए थे और कोयलों की वजह से दोनों अफराद जो है ना वो बेहोश पड़े हैं और इन्हें हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं। मैं कहा यार तुसी सानू दस्या क्यों नहीं। तो इन्होंने जी लॉक मास्टर को बताते हैं जी, हमने लॉक मास्टर को बुला के दरवाज़ा तोड़वाया और हमें भी नहीं था पता कि ये दोनों जो ना अफराद अंदर पड़े हुए हैं। हमें लेट पता चला। और दोनों ही अंदर पड़े थे? दोनों अंदर पड़े थे। और ये तो उन्होंने हमें जो बताया, हम तो वही बता रहे हैं कि दोनों अंदर पड़े हैं, इन्हें बेहोश हैं, इन्हें लेके जाना है। मैं कहा चलो जी हॉस्पिटल चलते हैं। आदिल हॉस्पिटल गए हैं। आदिल हॉस्पिटल जब गए हैं तो डॉक्टरों ने चेकअप वगैरह किया है तो उन्होंने बताया जी इसकी डेथ हुए काफ़ी देर हो गई है। अच्छा। और उसकी बॉडी पे तशद्दुद के निशान थे, तशद्दुद के निशान थे। ये पिक्चर्स चल रही हैं, आप देख सकते हैं कि कैसे तशद्दुद के निशानात हैं और इलेक्ट्रिक शॉक के जो इस जगह पे निशान आप देख सकते हैं। निशान उन्होंने बताया। फिर उन्होंने कहा जी हमारा तो प्राइवेट हॉस्पिटल है, इसे तशद्दुद करके कत्ल किया गया, आप लिहाजा सरकारी हॉस्पिटल चले जाएं, वहाँ पे पुलिस होती है, वो आपका केस जो है ना ये मर्डर केस है और वो केस बनता है आपका, आपने लीगली तौर पे जो है ना आप हॉस्पिटल में जाएं तो वो आपका केस। अच्छा, आपको क्या लगता है कि पहले दिन ये लव मैरिज थी पहले, ये बताएं। नहीं सर, ये अरेंज मैरिज। तो वो आपके जानने वाले, कैसे जानने वाले हैं वो लोग आपके? सर जानने वाले से चर्च में ही बहुत देर पहले की बात है कि चर्च के मेंबर थे हमारे और वो आते जाते थे, फिर नहीं थे आते जाते और इसी तरह से उन्हें जानते थे हम। तो मियाँ बीवी दोनों राजी थे शादी पे? हाँ जी, दोनों राजी थे जी, दोनों राजी थे। तो फिर क्या आपको क्या लगता है कि किस चक्कर में जो है वो पहले दिन पहली रात को ही उसका कत्ल कर दिया गया? सर ये तो राजी भी थे वो दोनों जी, राजी थे और ये वो ही बता सकते हैं कि भाई इन्होंने मर्डर क्यों किया। हमने तो हंसी खुशी जो है ना एक दिन रुखसती की है और अगले दिन हमें ये पैगाम मिलना, ये तो सोचा भी नहीं। बिल्कुल ऐसे ही है नाज़रीन। वो एक बच्ची थी जिसकी अभी अभी मतलब शादी हुई थी और साथ में इन्होंने कितनी मेहनत से उसके लिए जो है वो उसका सामान जितना भी ख़रीदा। ये भाई खुद जो हैं वो आप क्या करते हैं? मैं पिज़्ज़ा डिलीवरी करते हैं और उन्होंने उसको मेहनत से इतना सामान दिया, सारा किया। और उस बच्ची के जो फीमेल है जो जिसकी डेथ हुई है, जो दुल्हन थी, उसके लिए अरमान देखें आगे क्या उसने सोचा होगा कि मैं शादी के बाद क्या करूँगी, कैसे रहूँगी, बड़े उसके अरमान होंगे। लेकिन दर्दनाक वाक़या ये पेश है कि उसे पहले दिन उसे कत्ल कर दिया गया और वो भी शादी की रात ही कत्ल हुआ ना? शादी की रात शादी की इन्होंने किया। जब यहाँ से चले गए हैं तो सुबह हम इन्हें फ़ोन करते रहे हैं कि भाई हम नाश्ता लेके आ रहे हैं, लेकिन इन सब के नंबर बंद थे, कोई राब्ता नहीं था। तो हमने कहा चलो जाना तो वहीं पे है, कोई बात नहीं। हम 11 साढ़े 11 बजे 12 बजे तक वहाँ पे गए हैं तो आगे ये जो है ना मामला। ये आपकी वाइफ है साथ? मेरी वाइफ है। अच्छा, आप उनको जानती थी? जिनकी इनकी बहन को तो जानती होंगी। उससे पहले क्या वो खुश थी जिस टाइम शादी हुई? हाँ जी, वो बहुत खुश थी शादी के लिए। तो ऐसा कोई मसला नहीं था कि वो मतलब कोई हर एक बात ना मेरे साथ शेयर करती थी वो। तो उसने कभी भी मेरे साथ ऐसी बात नहीं की कि मैं इस शादी से राज़ी नहीं हूँ। तो खुदा का शुक्र था कि वो हंसी खुशी मतलब उसकी रुखसती की है। तो तकरीबन हम 11 बजे यहाँ से निकले हैं, 11:30 बजे हम वहाँ पे पहुँचे हैं। तो आगे रेस्क्यू की गाड़ी खड़ी थी, तो मैंने देखा, तो मैंने इनको बताया कि ना आगे गाड़ी खड़ी है। तो इन्होंने मुझे कहा कि जाहिर सी बात है मोहल्ला है तो किसी की भी हो सकती है ना। तो हम लोग गए आगे, तो गाड़ी के पास से मैं गुजरी हूँ तो उसकी बहन जो सुमेरा थी तो वो CPR कर रही थी आसिफ का गाड़ी के अंदर। अच्छा। तो मैंने देखा, मैं जल्दी से गाड़ी के पास गई हूँ तो मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ इनको। तो वो कहती हैं कि पता नहीं क्या हुआ है। तो साथ ही दरवाजे में मेन गेट में उनकी भाभी खड़ी थी। तो मैंने भाभी से पूछा कि सारा भाभी क्या हुआ इनको।
تو انہوں نے مجھے کہا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوا ہے، یہ صبح 7 بجے سے ہم دروازہ نوک کر رہے ہیں تو یہ لوگ دروازہ نہیں کھول رہے. تو پھر ہم نے 10 بجے بھی نوک کیا تو ان لوگوں نے نہیں کھولا. تو پھر ہم لوگوں نے پھر جلدی سے ان کے جو ہسبینڈ تھے وسیم کہتے ہیں کن کے وہ جو جن سے آپ جی سارا بھابی کے، ہاں جی، جو سویرا کی دیورانی تھی نا، اچھا، انہوں نے اپنے ہسبینڈ کو بلایا کہ وہ دروازہ نہیں کھول رہے. وہ جلدی سے گئے ہیں تو انہوں نے دروازہ کھلوایا، لاک کھلوایا، تو کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ہے یہ دونوں بے ہوش. یہ ان کا کہنا ہے، جی آپ نے آنکھوں سے نہیں دیکھا؟ نہیں، ہم نے نہیں دیکھا. آپ نے اس جو اپنی بہن ہے اس کے میاں سے پوچھنے کی کوشش کی؟ نہیں، اس نے بھی کوئی رابطہ نہیں کیا. وہ ڈرامے بازی کر رہا تھا، پڑا ہوا تھا، اسے آکسیجن لگی ہوئی ہے جی. وہ بات نہیں کر سکتا کسی سے، اپنے لوگوں سے بات کرتا ہے، اپنے جیوں سے، اپنے گھر والوں سے بات کرتا ہے. جب ہمارا کوئی جاتا تھا تو وہ کہتے تھے جی اسے ڈسٹرب نہ کریں، اسے ریسٹ کرنے دیں، یہ بات نہیں کر سکتا. ٹھیک. اور ڈاکٹرز کی کیا رپورٹ تھی کہ الیکٹرک شاک کہاں کہاں پہ لگے، کچھ پتا؟ ڈاکٹروں نے جب وہ آئی ہے نا ڈیڈ ہاؤس سے رپورٹ، تو اس میں آیا تھا اس میں الیکٹرک برن کے شوق لگائے گئے ہیں اور اس کے یہ نشان ہے. ٹھیک ہے، نشان پکچر میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین جی. وہ الیکٹرک برن کے نشان ہے باڈی پہ، تشدد کے جو ہے نا، انہوں نے تشدد کر کے اسے مارا. اور پھر فرانزی کے لیے انہوں نے بھیج دیا جی. فرانزی کے آئے گی تو سارا اس میں. اور پولیس آپ کا ساتھ دے رہی ہے سارے میٹر میں؟ پولیس نہیں ساتھ دے رہی. اب پولیس نے کہہ دیا جی معاملہ رفع دفع ہو گیا ہے، کورٹ میں تھا کیس. ٹھیک ہے، پولیس نے تو ان کے حق میں لکھ دیا ہمارا، تو انہوں نے سنی نہیں بات. یہ بڑا ہی خطرناک بات ہے کہ جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں پر پولیس اکثر جو ہے وہ مظلوم کا ساتھ چھوڑ دیتی ہے اور ان لوگوں کے ساتھ ہو جاتی ہے جہاں سے پیسے ملتے ہیں، جہاں سے ان کو کوئی مطلب فائدہ پہنچتا ہے، ان کا ساتھ دے دیتے ہیں. تو کبھی بھی مظلوم کا ساتھ نہیں. مظلوم ایک تو ان کے ساتھ ظلم ہوتا ہے اور دوسرا اور دھکے کھانے پڑتے ہیں. یہ ایک بڑا ایک ایشو ہے ہماری پولیس کا، ہمارے جو نظام ہے، عدل کا نظام ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ پولیس والوں نے آپ سے کیا کہا تھا کہ کتنے پیسے کیسے لے لو؟ ہاں، پولیس والے ایک دفعہ بات ہوئی تھی، وہ کہتے ہیں معاملہ رفع دفع کرا دیتے ہیں، یہ کر دیتے ہیں، وہ کر دیتے ہیں، آپ کا کوئی بھی ہرجانا ہے تو اس کی کوئی خواہش ہے تو وہ پوری کر دیتے ہیں. میں کہا نہیں یار، میں کڑی دا سودا کیونکہ ساڈی کڑی نہیں رہی تو میں کہدا سودا نال معاملات کراں. اور وہ بس اس نے یہ بات سنی ہے تو اس نے پھر وہ آگے. آپ کے والد والدہ حیات نہیں ہے نا؟ نہیں، میری نہ والدہ نہ والدہ، میں چاچو کے ساتھ رہتا ہوں اور میری پرورش بھی انہوں نے کی ہے، اور سارے معاملات جو ہے نا وہ وہی دیکھ رہے ہیں میرے ساتھ. ٹھیک ہے. تو اب آگے آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں ہمارے جو ہے اعلیٰ حکام سے؟ اعلیٰ حکام سے یہی گزارش ہے جی، ہمیں انصاف ملے، کیونکہ ہماری بہن کا تو قتل ہو گیا اور یہ آزاد پھر رہے ہیں جنہیں کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے کہ ان کا یہ میری بہن کے ساتھ ہوا ہے، کسی دوسری کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ مطلب اگر کوئی بندہ قتل کر سکتا ہے کسی انسان کی، اس سے روح چھین سکتا ہے، تو وہ تو کسی کو بھی مار سکتا ہے. کسی کو بھی مار سکتا ہے، اور وہ آزاد گھوم رہے ہیں، انہیں کوئی فکر ہی نہیں ہے. تو ایف آئی آر کی کاپی بھی ناظرین میں اس ویڈیو میں اب لگانے لگا ہوں. یہ ایف آئی آر کی کاپی آپ دیکھ سکتے ہیں چل پڑی ہے، اور دلہن کی تصویر جو ہے وہ پہلے کیسی تھی اور بعد میں ڈیتھ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیسے. اتنا بڑا ظلم ہے اس فیملی، بھائی جو جن کے والدین نہیں ہیں، صرف یہی بھائی ہیں جنہوں نے ان کی پرورش ساتھ مل کے کی. چاچو ہیں، انہوں نے پرورش کی، اور پرورش کر کے جو آپ نے کیسے جہیز کا سامان وغیرہ جمع کیا تھا؟ سر جب رشتہ ہوا اس سے پہلے سے جو ہے نا چاچو اور میں مل کے ہم جو ہے نا تھوڑا کر کے یہ سارا اکٹھا کر رہے تھے، اور بڑی مشکل سے جو ہے نا محنت مزدوری کر کے یہ سارے معاملات کیے ہیں. چلیں ہم ٹھیک ہے، بڑی مشکل سے محنت سے خود پیزا ڈلیوری کرتے ہیں، اور انہوں نے بڑی مشکل سے بہن کے جہیز کا سامان اکٹھا کیا تھا. اور اس بہن کو شادی کی پہلی رات تھی، مار دیا گیا اپنے جو ہے سسرال کے گھر سے. اور یہ ایک انصاف کی ڈیمانڈ کرتے ہیں اپنے حکام سے، اور کہتے ہیں کہ ہمیں انصاف دلایا جائے، ہمیں پولیس ساتھ نہیں دے رہی، کوئی ہمارا ساتھ نہیں دے رہا. تو آپ نے یہ سارا واقعہ جانا. فی الحال مجھے آپ اجازت دیں. فی امان اللہ.